सलावत। अल्लाह सल्ले अला मुहम्मद। इजाजत है गुफ्तगू शुरू की जा सकती है। कल वाली शब उस शहजादी के ज़हूर की शब जिसे खुदा ने कुरान में लैलतुल क़द्र कह के याद किया। मैंने गुफ्तगू शुरू की है अपनी पाक शहजादी पे, जिक्र शुरू करने लगा हूँ मैं अपनी इज्जत वाली शहजादी का। गुजारिश मेरी सिर्फ इतनी है, मेहमान भी आएंगे, ये रास्ता है, यहाँ से ज़ाकिरीन ने भी आना। मैंने आपको देखना है, आपने मुझे देखना है, एक ताल्लुक रहेगा। इसी में मैं आपके सामने इश्क की नमाज का पहला सजदा अदा करने लगा हूँ। किसी इंसान को पता ही नहीं कि बतूल किसे कहते हैं। जितने बोल पड़े हो, जितनी पहली रकत में शामिल होकर, इतने ही नमाजी मुझे और चाहिए। मैंने पहला जुमला कहा कोई इंसान हो और वो ये कहे कि मैं बताऊं ज़हरा किसे कहते हैं, तो ये गलत है। कोई बंदा बशर हो के, कोई बंदा इंसान हो के ये नहीं बता सकता ज़हरा कौन है। तवज्जो मेरी तरफ कर लीजिएगा, बीबी का वास्ता मेरी तरफ तवज्जो कर लीजिएगा। कोई बंदा इंसान हो के, बशर हो के ये बता ही नहीं सकता कि बतूल किसे कहते हैं। मैं पहली सतर बीबी की तहरीज पे इस्मत का सजदे की करने लगा हूँ। बतूल किसे कहते हैं, किसे शहजादी कहते हैं, ज़हरा किसे कहते हैं। जिस बीबी की तस्बीह के दाने गुनाहगार को रहमान से मशवरे के काबिल बनाए उसे बतूल कहते हैं। जो बंदा बोल सके वो एहसान करे, जिसका हाथ खैरात के लिए उठ सके वो एहसान करे। मैं जुमला फिर कह देता हूँ, जिसकी तस्बीह के दाने गुनाहगार को रहमान से मशवरे के काबिल बनाए उसे बतूल कहते। जो बंदा नहीं समझ सका, इसका मतलब उसे शीयत का पता ही नहीं है। इस्तिखारा होता है तस्बीह पे, तस्बीह मंसूब है ज़हरा से। जिसकी तस्बीह के दाने गुनाहगार को रहमान से मशवरे के काबिल बनाए उसे बतूल कहते हैं। मैंने मजमे से तावन नहीं मांगा, अब अपने बारहवें से खैरात मांग के अगला जुमला मैं कहने लगा हूँ। जो काबे से ज्यादा पाक हो उसे बतूल कहते हैं। जो काबे से ज्यादा पाक हो उसे बतूल कहते हैं। मैंने मिंबर पे दावा किया जो काबे से पाक हो उसे बतूल कहते हैं। जिस बंदे के ज़हन में हैरानगी आई हो, दिल में परेशानी आई हो, जिसे मानता है उसी की कसम। अभी कुरान मिंबर पे लेके आए, कुरान खोलते हैं, बाय बिस्मिल्लाह से शुरू होते हैं, सीने व नाज तक जाते हैं। पहले कुरान से पूछते तू बता काबा कितना पाक है, फिर उसी कुरान से पूछते हैं तू बता ज़हरा कितनी पाक है। जब हमने खुदा के गुलाम से पूछा बता अल्लाह का घर कितना पाक है, आवाज़ कुदैया इब्राहिमा ताहरा बैती, इब्राहिम तू मेरे घर को पाक कर, इब्राहिम तू मेरे घर को पाक कर, इब्राहिम तू मेरे घर को पाक कर। घर अल्लाह का था, पाक रखना जिम्मेदारी इब्राहिम की थी। अब खुदा से पूछ ज़हरा कितनी पाक है। अब तो ईद का लहजा ही बदल गया, अब कुदरत के तेवर ही बदल गए। आवाज़ आई इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबानकुम अर्रिज्सा अहलल बैति व युताहिरकुम तत्हीरा। ज़हरा मेरा इरादा है तुझे मैं पाक रखूं, काबे को इब्राहिम पाक रखे, बतूल को तौहीद पाक रखे। काबा इतना पाक है जितनी इब्राहिम में ताकत है, बतूल इतनी पाक है जितनी तौहीद में ताकत। जो काबे से ज्यादा पाक। या रसूल अल्लाह, या बिस्मिल्लाह सर। आप जी जिंदा थे। किसी ने कहा रसूल की बेटी, किसी ने कहा अली की दौदा, किसी ने कहा हुसैन की मां। मैं कच्ची में हूं, मुल्क का नुमाइंदा मजमा मेरे सामने। सैयदा वो बाइज्जत मस्तूर है जिसे अपने तारुफ के लिए किसी हवाले की जरूरत नहीं। हवाले हमेशा गैर मशहूर को मशहूर करते हैं। नबी की बेटी कह के तारुफ ना भी करवाया जाए इज्जत फिर भी है, अली की बीवी कह के ना भी पहचानवाया जाए इज्जत फिर भी है, हुसैन की मां कह के ना बताया जाए शर्फ फिर भी मेरी बीवी का बड़ा। जिस बंदे को परेशानी आ गई है कि नबूवत का हवाला छोटा नहीं होता, इमामत का हवाला छोटा नहीं होता। जब ये पंचतन चादर के नीचे आए थे और फरिश्तों ने पूछा था वमन तहतल किसा, ये चादर के नीचे कौन है, तो खुदा ने ये नहीं कहा था कि नबी की बेटी है, अली की सौजा है, हुसैन की मां है। खुदा ने कहा हम फातिमा तो वाबूहा, ये फातिमा है, ये फातिमा का बाप है, ये फातिमा है, ये
زہرا کو رشتوں کی ضرورت نہیں، رشتوں کو زہرا کی ضرورت۔ سیدہ کو رشتوں کی ضرورت نہیں، بسم اللہ، رشتوں کو زہرا کی ضرورت۔ ہم فاطمہ کو، فاطمہ ان کے باپ ہیں، ان کے شوہر ہیں، ان کے بیٹے ہیں، مرکز سیدہ۔ میرے اللہ چادر کے نیچے 4 مرد بھی ہیں، اور چاروں سردار، ایک نبیوں کا سردار، ایک ولیوں کا سردار، 2 جنت کے سردار۔ اتنے سرداروں کے ہوتے ہوئے باعزت بی بی کا نام کیوں لیا؟ یہاں ایک بھی لفظ ضائع نہیں ہوا۔ اگلا نتیجہ بھی آپ کی سماعتیں وصول کریں گی۔ میرے مالک نبی کا نام لے لیتا، محمد کہہ دیتا، محمد ہے، محمد کی بیٹی ہے، تو نے باعزت بی بی کا نام کیوں لیا؟ خدا نے کہا میں دنیا کو بتانا چاہتا تھا مشیت کی نگاہیں قیامت تک کے لیے پلنے والے اس گندے مولوی کو دیکھ رہی تھی جس نے لکھنا تھا محمد کی اور بھی بیٹیاں ہیں، محمد کی اور بھی بیٹیاں ہیں۔ اگر میں کہہ دیتا محمد ہے، محمد کی بیٹی ہے، کل مولوی کہہ دیتا بیٹی تھی لیکن زہرا نہیں تھی، بیٹی تھی لیکن فاطمہ نہیں تھی۔ میں ان کی زبانیں توڑ رہا ہوں۔ ہم فاطمہ تو وابوہا، بس زہرا ہے، بس زہرا کا باپ ہے، صرف زہرا، بس زہرا۔ میرے اللہ تو نے تعارف نبی کا نام لے کے کیوں نہیں کروایا؟ فرمایا اگر میں نبی کا نام لے کے کرواتا، آج ہے اہل بیت کا تعارف، اگر میں نبی کا نام لیتا، نبی کا ہر رشتہ دار اہل بیت ہو جاتا، اہل بیت ہو جاتا تو درود میں آ جاتا، درود میں آتا تو نماز میں آ جاتا، اور جن کے نام سے وضو ٹوٹ جائے ان کا نام نماز میں اچھا نہیں لگتا۔ ضرورت کیا ہے؟ میں وہ نام لوں ہی کیوں؟ ہم فاطمہ، فاطمہ ہے، فاطمہ کے بابا ہیں، فاطمہ کے شوہر ہیں، شیعہ ہو منت، زندگی میں کبھی حدیث قصہ نہ چھوڑنا۔ میں پھر گزارش کروں گا، زندگی میں کبھی حدیث قصہ نہ چھوڑنا۔ دشمن کی سازش ہے، مکسر کی کوشش ہے۔ مجھے کوئی ضرورت نہیں چھپ کے فلاں فلاں کہنے کی۔ مکسر کی کوشش ہے گھروں سے حدیث قصہ اٹھائے۔ اس نے مسجد میں امام بارگاہ میں حدیث قصہ کی جگہ پہ دعائے کمیل رکھ دی۔ میں غلط کہوں تو مجھے ٹوکو، حدیث قصہ اٹھاؤ، دعائے کمیل پڑھو۔ کیوں؟ کہتے ہیں اس کی فضیلت زیادہ ہے۔ دعائے کمیل کا مقابلہ حدیث قصہ سے بنتا ہی نہیں۔ دعائے کمیل میں علی نے بتایا کہ اللہ سے گفتگو کیسے کرنی ہے، حدیث قصہ میں اللہ نے بتایا ہے کہ پنجتن سے گفتگو کیسے کرنی ہے۔ حدیث قصہ اور ہے، دعائے کمیل اور۔ میں دعائے کمیل کا منکر نہیں، لیکن دعائے کمیل کا موازنہ حدیث قصہ سے بنتا ہی نہیں۔ چلے جو بندہ ابھی بھی اس دلیل پہ نہیں بولا شاید اگلی دلیل پہ بول جائے۔ حدیث قصہ اور ہے، دعائے کمیل اور ہے، حدیث قصہ کی قدر اور ہے، دعائے کمیل کی قدر اور ہے۔ دعائے کمیل میں بندہ اللہ کی منتیں کرتا ہے، میرے اللہ میرے گناہ معاف کر دے، میری غلطیاں بخش دے، مجھے رحم کر دے، مجھے قبر کے عذاب سے بچا دے۔ دعائے کمیل میں بندہ منتیں کر رہا ہے، حدیث قصہ میں وہ وعدہ کر رہا ہے جو آ گیا وہ بچ بھی گیا ہے، رحمت بھی لے گیا ہے، عذاب بھی بچا گیا۔ دعائے کمیل اور حدیث قصہ، قصہ سمجھ کے نہ پڑھنا، کہانی سمجھ کے نہ پڑھنا۔ حدیث قصہ 14 کے رازوں میں سے ایک راز۔ محنت کی قدر
لفظوں کی قدر. سفیر بھائی حدیث سے کسا, احمد بھائی حدیث سے کسا, 14 کے رازوں میں سے ایک راز. مزمل شاہ جی حدیث سے کسا کو جو بندہ قصہ سمجھ کے پڑھے گا کوئی فائدہ نہیں, کہانی سمجھ کے پڑھے گا کوئی فائدہ نہیں. حدیث سے کسا شروع کہاں سے ہوئی؟ اس صحابی نے روایت کی ہے جس نے 5 اماموں کی خدمت کی ہے. دوسری فضیلت اس صحابی کی, قبر حسین کا پہلا زائر جابر بن عبداللہ الانصاری ان فاطمۃ الزہرا. جابر کہتا کہ میں نے بی بی سے سنا, بی بی کہتی ہے چند دنوں بعد نبی میرے گھر آئے. ایک ایک لفظ رکیے, اشرف فی بعض الایام, چند دنوں بعد. پہلا سوال یہاں پہ, جو روز آیا کرتا تھا چند دنوں بعد کیوں آیا؟ نوجوانوں کے لیے فکر دینے لگا ہوں. یہ واقعہ ہے 9 ہجری کا. نبی بی بی کے گھر آئے ہیں 23 ذی الحج کو. نجران کے عیسائی مدینے پہنچ گئے تھے 21 ذی الحج کو. یہ 2 دن نبی سے مناظرہ کرتے رہے. نبی قرآن پڑھ پڑھ کے سناتا رہا. عیسائی ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. آواز خدائی فمن حاجک من بعد ما جاک من العلم, اگر یہ علم کے بعد نہیں مانتے فقل تعالوا ندعو ابنانا وابناکم ونساءنا ونساءکم انفسنا وانفسکم. اگر دلیل نہیں پھر ایسے کرو, بیٹے لاؤ ہم بیٹے لاتے ہیں, نساء لاؤ ہم نساء لاتے ہیں, اپنے جیسے لاؤ. ہم اپنے جیسے لاتے. جب یہ حکم خدا کا آ گیا, اب نبی آئے بیٹی کے در پہ. میں حدیث کے ساتھ شروع کرنے لگا ہوں. ہر مجلس کے آغاز میں حدیث کے ساتھ پڑھی جاتی ہے, مجلس اختتام میں حدیث کے ساتھ کے راز پڑھنے لگا. پھر نبی آئے بیٹی کے گھر پہ. نبی نے آ کے کالا انی آجدو فی بدنی ذوف. نبی نے آ کے کہا زہرا میں ذوف محسوس کروں. قطن یہاں پہ کوئی شیعہ یہ نہ سمجھے کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. نبی نے یہ کہا کہ میں سردی کی وجہ سے کمزوری محسوس کروں, بیماری کی وجہ سے سردی محسوس کروں. نہ, مذہب آل محمد میں نبی بیمار نہیں ہو سکتا. پہلی دلیل کیونکہ بیماری نقص ہے, معصوم میں ہوتا نہیں. کوشش کیجئے گا تھوڑی زبان کو زحمت دیجئے. دوسری دلیل, بیماری تب آتی ہے جب انسان کا جسم پہ کنٹرول نہ ہو. کوئی چیز بڑھ جائے کوئی کم ہو جائے, یہ بیماری. جس کا جسم پہ کنٹرول نہ ہو وہ کائنات پہ کنٹرول نہیں کر سکتا. نبی بیمار ہو کے نہیں آیا. اب یہاں سے لے کے آخر تک کوئی ایک بندہ مجمع سے ایسا اٹھے جو اس فکر کی مجھے داد دے دے نبی نے آگے یہ نہیں کہا کہ زہرا میں سردی کی وجہ سے کمزوری محسوس کر رہا ہوں. نبی نے کہا زہرا نبوت کمزوری محسوس کر رہی ہے. زہرا رسالت کمزوری محسوس کر رہی ہے. اس نے بیٹے مانگ لیے ہیں, میرے ہے نہیں. زہرا میں تیرے دروازے پہ آئے. یہ کہنے کے بعد نبی نے اگلا جملہ کیا کہا ایتینی بالکساء الیمانی, مجھے اپنی چادر دے. بس یہ چادر ہی راز ہے حدیث کسا کا. اس چادر میں قیصر خان جی راز ہے حدیث کسا کا. میں اس کے لیے دلیل دیتا ہوں, یہ میرے پاس اپنا رومال ہے. نبی نے کیا کہا سیدہ مجھے اپنی چادر دے. یہ میرے پاس رومال ہے, میں پسینہ صاف کروں جیب میں رکھوں. قیصر خان جی سے کہوں قیصر خان صاحب ذرا رومال دیجئے گا. آپ پوچھیں گے نہیں, سوچیں گے ضرور کہ جب اس کے پاس اپنا تھا تھک گئے, جب اس کے پاس اپنا تھا اس نے مانگا کیوں؟ نبی کے پاس 2 چادریں تھیں, عبا بھی تھی, امامہ بھی تھا. چپ بیٹھے ہو, کملی والا کہہ رہا ہے, یا ایھا المدثر کہہ رہا ہے زہرا مجھے اپنی چادر دے دے, صدقے جاؤں اپنی شہزادی کے. بی بی نے تطہیر کی چادر کا پلو اٹھایا, ساری نبوت چادر کے نیچے آئی. نبی نے کہا اب میں سکون محسوس کر رہا ہوں, اب میں سکون محسوس کر رہا ہوں. جس کی چادر نبوت کو شفا دے اسے شریعت میں زہرا کہتے ہیں.
चादर दे। बिस्मिल्लाह सरकार। सैयदा ने चादर दी। थोड़ी देर बाद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वाले अगला शहजादा घर में आया। जिसने हदीस के साथ पढ़ी है, हदीस के साथ सुनी, रसूल आ गए चादर के नीचे, अगला शहजादा घर में आया। उसने घर में आते ही सूंघा, काला इन्नी अशुम्मु इंदक राहतन तय्यबा कअन्नहा राहतु जद्दी रसूल अल्लाह। अम्मा कहीं से नाने की खुशबू आ रही है। आया नबुव्वत जब भी पहचानी जाए खुशबू से पहचानी जाती है। यही वजह थी कि हिजरत की रात बिस्तर पे अली सोए, क्योंकि इमाम के जिस्म से भी वही खुशबू आती है जो नबी के जिस्म से। पढ़े लिखे अहबाब मुझसे कई हजार गुना ज्यादा अहले इल्म मिंबर पे तशरीफ फरमा, उनसे दाद लूंगा, दुआ लूंगा। अहले सुन्नत किताबों में लिखा है जब रसूल दुनिया से चले गए, रसूल के जाने के बाद रसूल और मौला अली के चचा हजरत अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलब, ये मौला अली के भी चचा है, रसूल के भी चचा, ये मौला अली के घर आए। इन्होंने घर आके कहा, अली तेरे घर में जो नबी के तबर्रकात पड़े, सफीर भाई जुमला सुनिएगा, वो तबर्रुकात मुझे दे, क्योंकि मैं हूं घर का बड़ा, मैं हूं बुजुर्ग, मैं हूं खानदान का बड़ा, ये तबर्रुकात मेरे पास। मौला अली कमरे में गए, तबर्रकात वाला संदूक खोला, जहां जनाब अब्बास इब्ने अब्दुल मुत्तलब बैठे थे, उनका अमामा उतारा, नबी का अमामा उनके सर पे रखा, नबी की अबा उनके जिस्म पे थी, नबी की चादर उनके कांधे पे थी, नबी का असा उनके हाथ पे दिया, नबी की नालैन उनके आगे रखी। जनाब अब्बास की वाले चचा, जनाब अली की वाले चचा अब्बास उठिए। किताबें कहती जनाब अब्बास ने ज़ईफ़ी में जवानी का जोर लगाया, अपनी जगह से हिल भी ना सके। देखते अली क्या रख दिया तूने मेरे ऊपर, ये वजन तो मुझसे उठाया नहीं जा रहा। इतना कहना अली की बात, हसन जरा बाहिर आ। जो बंदा जमीन में बैठा हुआ है उसका जिस्म जमीन पे होगा, रूह नजब पहुंचेगी। हसन सेहन में आए, अली ने वही अमामा हसन के सर पे रखा, वही अबा हसन को पहनाई, हसन ने चलना शुरू किया। आवाज आई, सलमान जरा हुसैन को बाहर ले गया, बचपन का हुसैन बाहर आया, वही अमामा हुसैन के सर पे रखा, वही अबा हुसैन को पहनाई, हुसैन ने चलना शुरू किया। अली ने वही अमामा अपने सर पे रखा, वही अबा अपने जिस्म पे पहनी, अली ने चलना शुरू किया। जनाब अब्बास अपनी कमर पे हाथ रख के उठे। अली की आवाज आई, चचा अब्बास कहां जा रहे हैं? फरमाया, अली इस बात पे परेशान नहीं हो, ये वजन मैंने नहीं उठाया, तेरे बेटों ने कैसे उठा लिया। परेशान इस बात पे हो, जैसे अबा तुझे पूरी आई वैसे ही हसन को पूरी आई, वैसे ही हुसैन को पूरी आई। आवाज आई, चचा अब्बास ये नबुव्वत का बोझ है, इमामत के अलावा कोई उठा ही नहीं। ये वज़न नबुव्वत, इमामत के अलावा कौन उठाए। यहां पे दूसरा 1 या 1.5 मिनट में वाक्य और पढ़ देता। रसूल का मस्जिद नबी में जो मिंबर था, उस मिंबर का जो आखिरी जीना होता है उसे कहते हैं अरशा, उसके नीचे पहला जीना, फिर दूसरा, फिर तीसरा। पहला खलीफा, पहली खिलाफत का दौर, वो नबी की जगह पे नहीं बैठे, नीचे वाले जीने पे, उससे अगला खलीफा दूसरे जीने, तीसरे खलीफे पे तीसरा जीना। जब खिलाफत भिखारी बन के अली के दरवाजे पे आया, मुसलमानों ने अली से भीख मांगी। अली ने कहा जाओ मस्जिद में, मैं मस्जिद में आ रहा हूं। सहाबा का रश मस्जिद में यूं खचाखच भर गया। आज अली आ रहे हैं, आज अली मिंबर पे तकरीर करेंगे, आज मुद्दत के बाद हक वापस आ रहा है। किताबें लिखती उस दिन जब मौला अली मस्जिद में आए, अली के सर पे बाबा नज़ार शादी नबी वाला अमामा, रसूल वाली अबा, अली ऐसे टहलते हुए जैसे खंदक के मैदान में आए थे। अली का मस्जिद में पहुंचना था, सहाबा परेशान हो गए कि अली मस्जिद में आ तो गए हैं, अली अब बैठेंगे कहाँ पे, क्योंकि 3 जीने हैं, वो तीनों खिलाफतों ने पुर कर दिए हैं, अब एक अरशा रह गया, अर्श पे तो नबी बैठा करता था, अब अली कहाँ बैठेंगे। अली खड़ा होकर खुतबा देगा, अली खाट पे बैठ के खुतबा देगा, या अली चलते चलते मिंबर के करीब आए, लोगों के दिल धड़कने बंद हो गए, अब अली कहाँ बैठेगा। अली ने पहले जीने पे कदम रखा, अली ने दूसरे जीने पे कदम रखा, अली ने तीसरे जीने पे कदम रखा। जहां जहां से आए हो नौकर को हक वापस कर देना। अली अर्शे के करीब आए, लोगों ने कहा अच्छा अली वहां बैठेगा जहां नबी बैठा करते थे, मुझे इज्जत अली की कसम है। अली अर्शे पे पांव रख के खड़ा हो गया, अली का खड़ा होना था। एक साहब ने कहा खबरदार है अली, तूने तौहीन कर दी है मोहम्मद की, जहां नबी बैठा करता था तू पांव रख के खड़ा
उसको खामोश, निकल जा यहां से बदबख्त, ये लकड़ी का मिंबर है, मैं मोहरों का सवार। ये लकड़ी का मिंबर, मैं मोहरों का सवार। तो जद्दी रसूल अल्लाह, अम्मा नाना की खुशबू आ रही है। बस हदीस के आगे यही दो राज सुनो, यही पे इजाजत दे। बीबी ने कहा हसन वो चादर के नीचे है नाना। बीबी ने इशारा किया, इमाम हसन चादर के करीब है। अस्सलाम वालेकुम या जद्दी रसूल अल्लाह। नाना बेटे का सलाम। अलैका सलाम या कुर्रत ऐनी व समरत फवादी, और मेरी आंखों की ठंडक और मेरे दिलो जान के मेवा, तुझ में मेरा सलाम। नाना इजाजत है मैं चादर के नीचे आ जाऊं? रसूल ने चादर का पल्लू उठाया, हसन चादर के नीचे आ गया। दूसरा शहजादा घर में आ गया, सवाल फिर वही दोहराया गया, अम्मा नाना की खुशबू आ रही है। बीबी का सिर्फ नाना ही नहीं, भाई भी साथ उस चादर के नीचे। हुसैन आ गए चादर के करीब। नाना मेरा सलाम, नाना मेरा सलाम। जाहिर बैठे करबला के जुमला सुन, नाना मेरा सलाम। आवाज़ अलैका सलाम या कुर्रत ऐनी व समरत फवादी। आवाज पहचानी हुसैन की थी, आवाज़ शाफिया उम्मती। हाय हाय हाय, अब सिर्फ कुर्रत ऐनी नहीं, समरत फवादी नहीं, या शाफिया उम्मती, अब मेरी उम्मत की शफात करने वाले। हुसैन तुझ पे नाने का सलाम। नाना इजाजत है मैं चादर के नीचे आ जाऊं? रसूल ने चादर का पल्लू उठाया, हुसैन चादर के नीचे आ गए। अमीर अल मोमिनीन घर में आए, फरमाया ज़हरा कहीं से रसूल की खुशबू आ रही है। फरमाया सिर्फ रसूल ही नहीं, वह अखा का तहतल के साथ दो बेटे भी चादर के नीचे। अली चादर के करीब आए, मैं बड़ी जल्दी कर रहा हूँ। सलाम किया, सलाम का जवाब आया, चादर का पल्लू उठा, इजाजत मांगी। अली चादर के नीचे आ गए, ये आ गए चादर के नीचे। अब भक्कर पंजाब पूरा मुल्क मिंबर से लेके आखिर तक, बाबा आमर रबानी शाह जी, पीर मुश्ताक शाह जी, कैसर खान साहब, बाबा नज़ाकत शाह जी, इंतहाई आला दर्जे के ज़ाकिरीन, बहुत बड़े अज़ादार मिंबर पे बैठे हुए हैं। हसन आए, ज़हरा से पूछा बाबा कहाँ है। हुसैन आए, सैयदा से पूछा बाबा कहाँ है। अली आए, शहजादी से पूछा रसूल कहाँ है। तीनों ने आके शहजादी से पूछा, ये तीनों इमाम है, ये तीनों इमाम है, ये तीनों इमाम है, ये तीनों इमाम है। जो बंदा ज़हरा सुनने आया है, ये तीनों इमाम है। इमाम कहते हैं रास्ता दिखाने वाले को, इमाम कहते हैं रास्ता दिखाने वाले को। जो उम्मत को रास्ता दिखाए उसे इमाम कहते हैं, जो तीन इमामों को रास्ता दिखाए उसे ज़हरा कहते हैं। जो तीन इमामों को रिसालत तक पहुंचाए उसे ज़हरा कहते हैं। इजाजत है पढ़ी जाए हदीस के साथ। अब यहां पे मैं पहला सवाल करने लगा। बाबा नज़ाकत शाह जी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम करीम करबला हैं, अपने इख्तियारात से मेरा बादशाह खुद वाक़िफ़। इमाम हुसैन है, रसूल से पूछा इजाजत है मैं चादर के नीचे आ जाऊं? रसूल ने इजाजत दी तो चादर के नीचे गए। मुझे मजमे पूरे से एक बंदा उठ के बताए कि मैंने सारी जिंदगी ये रवायत पढ़ी हो कि जब हुसैन मदीने की मस्जिद में रसूल सजदे में थे और हुसैन पुश्त पे आए थे, तब हुसैन ने कांधा हिला के पूछा हो, नाना इजाजत है मैं नमाज में आ जाऊं? ना ना ना, उस बंदे का हक ही नहीं। क्या फजीलत ज़हरा सुने आया। नमाज में हुसैन ने नहीं पूछा, चादर में पूछ के आ रहा है। अगर किसी बंदे का ज़रफ इजाजत है तो बोलना, नमाज में पूछ के ना आना, चादर में पूछ के आना, इस बात की दलील है वो नमाज़े तौहीद है, ये हिजाबे तौहीद। अल्लाह की नमाज, ये अल्लाह का हिजाब। रसूल चादर के नीचे, अली चादर के नीचे,
حسن چادر کے نیچے، حسین چادر کے نیچے، قرآن میرے سر پہ رکھو، جب تک یہ چار چادر کے نیچے تھے فرشتوں نے پوچھا ہی نہیں کہ کون ہے، فرشتوں نے نہیں پوچھا۔ ادھر شہزادی چادر کے نیچے آئی، اب فرشتوں نے کہا وَمَن تحت الْكِسَاء، بس یہ راز سن لینا اور یہیں پہ ختم کر دیتا ہوں۔ شہزادی آئی تو فرشتوں نے کیوں پوچھا؟ یہ فرشتوں کا پوچھنا کم علمی نہیں، بلکہ یہ سوال دہرایا گیا ہے۔ یہ سوال پہلے بھی ایک بار ہوا تھا۔ کب ہوا تھا؟ سوال ذہن میں رکھنا۔ فرشتوں نے کیا کہا؟ یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ کون؟ بس یہ کون ہے یاد رکھنا۔ جب خلقت آدم ہو رہی تھی، آدم کی خلقت ہو رہی تھی، اِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خلیفہ، خدا نے فرشتوں سے کہا میں خلیفہ بنانے لگا ہوں۔ فرشتوں کا کس سے بنائے گا؟ اس سے بنائے گا، فساد کرے گا۔ نحن نسبح وبحمدہ ونقدس لک، ہم تیری تسبیح کرتے ہیں، ہم تیری تقدیس کرتے ہیں، ہم تیری عبادت کرتے ہیں۔ تو خلافت ہمیں دے دے، تو خلیفہ ہمیں بنا دے، ہم تیرے خلیفہ بننے کے لیے تیار ہیں۔ خدا نے کہا خلیفہ بننا چاہتے ہو، خلافت لینا چاہتے ہو؟ ہاں ہم خلافت لینا چاہتے ہیں۔ خدا نے کہا میں خلافت دینے کے لیے تیار ہوں، مجھے صرف اتنا بتاؤ یہ کون ہے؟ میں یہیں پہ چھوڑ دوں گا، اسی جملے پہ فضل ختم کر دوں گا۔ خدا نے فرشتوں سے کہا بتاؤ یہ کون ہے؟ قالوا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم۔ فرشتے کہتے پاک ہے تیری ذات، نہ تو نے کبھی بتائے، نہ کبھی ہم نے پوچھے، نہ تو نے سنائے، نہ کبھی ہم نے سنے آواز یا آدم انبئہم باسمائہم۔ آدم اب تو بتا یہ کون ہے؟ انسانیت کے باپ آدم نے سر اٹھا کر تو محمود ہے، یہ محمد ہے، تو اعلیٰ ہے، یہ علی ہے، تو محسن ہے، یہ حسن ہے، تو قدیم الاحسان ہے، یہ حسین ہے۔ جتنی کتابیں چاہو میں منبر پہ ڈھیر کروں گا۔ ادھر اس میں زہرا آیا، آدم نے سر سجدے میں رکھا، یہ وہ ہے جس کا نام لینے کی مجھے اجازت نہیں ہے۔ ادھر آدم نے یہ جملہ کہا، آواز خدایو میرے فرشتے